सल्लि अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज हमारा मौजू है शुगर के मरीज़ों के लिए। शुगर असल में खून में ग्लूकोज के ज़्यादा या कम लेवल को शुगर का पेशेंट कहा जाता है। दरअसल लबलबा एक उज़ू है जो अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म में रखा है। उसका काम है कि खून के अंदर ग्लूकोज की मकदार को मुतवाज़िन रखना, और ये अल्लाह के हुक्म से चलता है। हम जो चीज़ भी खाते हैं मैदा उसको हज़म करके फाजिल मादे फुजले के ज़रिए निकाल देता है, और जो हज़म करता है उसको ग्लूकोज बनाकर खून में शामिल कर देता है, और खून फिर उसको पूरे जिस्म के अंदर हमारे हर जिस्म के हिस्से तक पहुंचाता है। तो लबलबे का काम ये है कि अगर हम कोई ऐसी चीज़ खाएं जिससे ग्लूकोज का लेवल खून में ज़्यादा हो जाए तो वो इंसुलिन पैदा करके उसके लेवल को बराबर करता है, और अगर ग्लूकोज कम हो खून में तो वो इंसुलिन कम बनाना शुरू कर देता है, और अगर बहुत कम हो तो वो इंसुलिन बनाना बंद कर देता है। लेकिन जब लबलबा सही काम नहीं करता तो फिर ग्लूकोज का लेवल खून में कभी ज़्यादा हो जाता है, कभी कम हो जाता है। तो जब ये अलामत ज़ाहिर होती हैं तो उसको हम शुगर का पेशेंट कहते हैं। याद रखें कि इंसान और जिन्नात के अलावा कायनात की हर चीज़ अल्लाह की फर्माबरदार है। इसी तरह हमारे जिस्म के हर उज़्व जो है, हर हिस्सा जो है वो अल्लाह का इंतहाई फर्माबरदार है। अल्लाह फरमाता है कि मैं ही बीमार करता हूँ, मैं ही सेहत देता हूँ। तो जब अल्लाह हुक्म करता है तो वो जिस्म का वो पुर्जा, वो हिस्सा बीमार हो जाता है, वो काम करना छोड़ देता है, जिससे हम बीमार हो जाते हैं। और जब अल्लाह सेहत देता है तो वो सही काम करना शुरू कर देता है। जब इंसान बीमार होता है तो सबसे पहले अल्लाह से दुआ करे, फिर वो सदका करे, और तीसरे नंबर पे वो इलाज कराए, जो कि सुन्नत अमल है। शिफा दवा ने नहीं देनी, अल्लाह ने देनी है। हमने सुन्नत और एक असबाब के तौर पर दवा को इस्तेमाल करना है। बात हो रही थी शुगर की, तो इसके 3 स्टेप हैं। पहला हिस्सा है कि आदमी जब शुगर होती है तो वो वॉक करने से और परहेज़ करने से कंट्रोल हो जाती है, और जब उस चीज़ से कंट्रोल ना हो तो फिर डॉक्टर उसको टैबलेट लिख कर देते हैं। जो इसकी बुनियादी गोलियां हैं वो एक डायनिल और एक ग्लूकोफेज है, जिसकी मकदार आपका मालिश कम या ज़्यादा ज़रूरत के मुताबिक करेगा। हमारे यहाँ एक तासुर है कि गोलियाँ गुर्दे ख़राब करती हैं, हालांकि ऐसा नहीं है। गुर्दे ख़राब होते हैं जब शुगर का लेवल ज़्यादा रहे। जिन मरीज़ों के यहाँ गोलियाँ खाने के बावजूद शुगर का लेवल 400 और 500 और 600 रहता है और कम नहीं होता, तो उनके गुर्दे ख़राब हो जाते हैं। गुर्दे असल में शुगर ख़राब करती है। और या फिर दूसरी ये है कि शुगर के मरीज़ को ज़्यादा पेन किलर भी इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। और शुगर का फिर तीसरा दर्जा जो है वो इंसुलिन है, और वो सबसे बेहतरीन दर्जा है कि आप अपने मालिश को दिखाएं, वो आपकी इंसुलिन आपको बताएगा, और उसके मुताबिक आप इंसुलिन पर अमल करें। उसके हिदायत के मुताबिक आप परहेज़ करें और एक मुनासिब वॉक करें, जिससे शुगर का मर्ज़ कंट्रोल में रहेगा। ये दुनिया की वाहिद बीमारी है जो 50 साल तक भी इंसान बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन इसको कंट्रोल में रखना बहुत ज़रूरी है। और इसमें एक अहम बात यह है कि हमारे यहाँ जो शुगर जिनको होती है उनको हिदायत की जाती है कि वो बेसन की रोटी खाएं, वो चने खाएं, हालांकि इससे शुगर बढ़ती है। हमेशा याद रखें, एक कैलोरी चार्ट होता है जो फल, ग़िज़ा, अजनास की कैलोरीज़ को मेंशन करता है। जिस चीज़ में खा वो फल हो, वो सब्ज़ी हो, वो अजनास हो, उसमें अगर कैलोरीज़ ज़्यादा हैं तो वो शुगर ज़्यादा बढ़ाएगा, और अगर जिसमें कैलोरीज़ कम हैं वो शुगर इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ाएगा, लेकिन आपकी ग़िज़ाई ज़रूरत को ज़रूर पूरा करेगा। मिसाल के तौर पर खरबूजा तरबूज की 15-20 कैलोरीज होती हैं, वो आप जितना भी खाएं उससे शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा। जबकि बेसन की कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती हैं, चने की कैलोरीज भी बहुत ज़्यादा होती हैं, वो खाने से शुगर का लेवल बढ़ जाता है और हमें उससे परहेज़ करना चाहिए।
ویسے بھی ہمیں شوگر کا جب مرض لاحق ہو جائے تو اس کے بعد ہمیں خاندانی نسخہ جات اور جو ٹوٹکے ہوتے ہیں ان کو قطعاً استعمال نہیں کرنا چاہیے، اور اسی طرح جو ہمارے ہاں حکمہ کے نسخے ہیں وہ بھی ہمیں استعمال نہیں کرنے چاہیے۔ آپ دیکھیں کہ سکھ جو ہیں وہ بڑے بڑے کلینک بنا کر پشاور اور کے پی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور لوگوں کا علاج کر رہے ہیں۔ ان سے پوچھو کہ تم یہ کلینک نیو یارک، واشنگٹن، لندن، پیرس میں کیوں نہیں بناتے؟ کیونکہ وہاں کے حکمران لوگوں کو عوام کی صحت سے کھیلنے کی اجازت نہیں دیتے، جبکہ پاکستان میں ہمارے حکمرانوں کی لاپرواہی ہے۔ اور ویسے بھی طب کا طریقہ علاج کا ایک علیحدہ اصول ہے۔ مثال کے طور پر ہم طب کے اندر جو طریقہ علاج ہے وہ مزاج کے مطابق کیا جاتا ہے، جبکہ ایلوپیتھک میں مزاج کا تصور نہیں ہے۔ وہی پیراڈول، سیپٹران، ایمپیکلاک، ڈسپرین آپ گرمیوں میں بھی استعمال کرتے ہیں، وہی چیزیں آپ سردیوں میں بھی استعمال کرتے ہیں، وہی برسات میں بھی استعمال کرتے ہیں، وہی باہر کے موسم میں بھی استعمال کرتے ہیں۔ جبکہ طب کے اندر اگر مزاج بیماری کا سرد ہے تو اس کو گرم دوائی دی جاتی ہے، اگر گرم ہے تو سرد دی جاتی ہے۔ اب شوگر کی بیماری ہمارے اطباء اس کو سرد کے طور پر شمار کرتے ہیں اور اس کو ختم کرنے کے لیے گرم دوائی کا استعمال کراتے ہیں۔ مثلاً آپ دیکھ لیں جو بھی نسخے ہوں گے اس کے اندر ادرک ہوگی، کریلا ہوگا، جامن ہوگا، دار چینی ہوگی، بڑی الائچی ہوگی، وغیرہ وغیرہ، اور یہ چیزیں ان کا مزاج انتہائی گرم ہوتا ہے، اور جب انسان ان کو استعمال کرتا ہے تو آہستہ آہستہ خون میں حدت بڑھ جاتی ہے، جس سے وہ شوگر تو کیا ختم ہوگی، وہ بلڈ پریشر کا بھی مریض ہو جاتا ہے، اور جب شوگر کے پیشنٹ کو بلڈ پریشر کا مرض ہو تو پھر اس میں بڑی کمپلیکیشن ہوتی ہے۔ جب وہ بلڈ پریشر کی دوائی کھائے گا تو شوگر بڑھ جاتی ہے، شوگر کی کھاتا ہے تو بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے۔ اور آپ کارڈیالوجی سینٹر میں جا کر دیکھیں 50% جو دل کے مریض ہیں وہ شوگر پیشنٹ ہوتے ہیں، اور اس کی اصل وجہ یہی ہوتی ہے۔ اور وہ جو حکیم بڑے بڑے نسخے بتا رہے ہوتے ہیں ان کو آپ خود دیکھیں تو وہ خود کسی ڈاکٹر سے علاج کرا رہے ہوتے ہیں۔ لہذا اپنی صحت کا خیال رکھتے ہوئے آپ ان نسخوں پر عمل ہی نہ کریں۔ اگر یہ نسخے کارآمد ہوتے تو وہ اپنا علاج کیوں نہیں ان سے کرتے؟ ماضی کی باتیں ہیں، ماضی میں یقیناً یہ نسخے کارآمد تھے جب کوئی جدید ترین ٹیکنالوجی، ادویات اور لیبارٹریاں قائم نہیں ہوئی تھیں، لیکن اب جدید دور ہے اور علاج کے بہت اچھے اور آسان طریقے آگے ہیں، تو ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے۔ ہمیں اپنی صحت کا خاص خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ شوگر کے مریض جو ہیں وہ آج کی نئی ریسرچ کے مطابق آم کے اندر کوئی ایسا ایسڈ پایا جاتا ہے جو شوگر کو کنٹرول کرتا ہے۔ اگر سیزن میں 2-4 چھوٹے آم کھا لیے جائیں روزانہ تو اس سے شوگر بڑھتی نہیں ہے، بلکہ ان دنوں میں شوگر کے مریض کو کسی ٹانک یا کوئی وائٹامنس کے کیپسول یا دوائی کی ضرورت نہیں پڑتی، ورنہ عام حالات میں شوگر کے مریض کو وقتاً فوقتاً وائٹامنس اور طاقت کی ادویات کی ضرورت رہتی ہے۔ بلکہ جو لوگ انسولین لگاتے ہیں انہیں تھوڑی بہت مکھن بھی استعمال کرنا چاہیے، دودھ بغیر بلائی کے بھی استعمال کرنا چاہیے، اور اپنے نیند کا خاص خیال رکھنا چاہیے، آرام کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ جو اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہوتی، لیکن صرف اتنی ضرورت ہے کہ مختلف تجربات اپنے اوپر کرنے سے دیکھا یہ گیا ہے کہ جو لوگ مختلف خاندانی نسخے اور حکماں کے نسخے استعمال کرتے ہیں وہ بالآخر ڈائلیسس پہ چلے جاتے ہیں اور ان کے گردے فیل ہو جاتے ہیں، شوگر ان کی صحیح نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ سب بیماروں کو صحت عطا فرمائے اور اپنے دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔